अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू किचन कैफ़े। क्या हाल है सबका? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज किचन कैफ़े में बन रहे हैं पेरी पेरी राइस और उसके साथ पेरी पेरी चिकन। इजी रेसिपी है और मज़ेदार भी है, और वीक में एक दफ़ा जो है ना वो चाइनीज़ कुछ इस तरह होना चाहिए। और मुझे ये भी नहीं सही से पता कि ये चाइनीज़ डिश है या कोई किसी और मुल्क की डिश है, तो बस लगती चाइनीज़ ही है। तो चलें, सबसे पहले जो है ना मैं चावल बॉयल होने रखती हूँ, बाकी तैयारी भी साथ साथ करते हैं और साथ साथ जो है ना वो बातें भी करते रहेंगे। और यहाँ पे चिकन जो है ना बोनलेस चिकन मैं ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। तो आप चाहें तो आप किसी तरह की भी आप ना, जैसे सालन के लिए जो बोटी करवाते हैं उसी तरह आप बना लें। फुल मुर्गी लेनी है, फुल मुर्गी का मतलब ये आप इसको इसी तरह मैरिनेट कर लें। और जो पेरी पेरी सॉस है अगर मेरी तरह रेडीमेड लें तो वो भी अच्छी है, घर में बनानी भी ईजी है। मतलब सिंपल है, प्याज डालें उसमें, एक शिमला मिर्च डालें, कुकिंग ऑयल, सिरका, और इसके अलावा जो है ना साबुत जो गोल मिर्चें हैं या लंबी वाली मिर्चें, तो वो सब, इन सब को इकट्ठा जो है ना वो कुकिंग ऑयल थोड़ा सा ज़रूर शामिल करना है। तो इजी है, बिल्कुल भी ये मुश्किल नहीं है। तो आप कहेंगे कि आपने क्यों ख़रीद के रखी हुई हैं? मैंने और भी आज मैं ले आई थी, बस आसानी के लिए, कि फिर सारे काम जो है ना वो भी कर के बंदा भाग दौड़ कर के भी इंसान थक जाता है। तो यहाँ पे चिकन को मैंने मैरिनेट किया, टाइम तो थोड़ा ही मिला है मैरिनेशन को, लेकिन चलें खैर, अच्छा जो है ना वो बन गया था चिकन। उसमें थोड़ा सा मैंने सोया सॉस और नमक ऐड किया, बाकी जो है ना कुछ भी, इसमें थोड़ा चिली सॉस डालूंगी, जो मैंने चिली पेस्ट बनाई है उसकी भी इंशाल्लाह आपके साथ किसी दिन मैं दोबारा से जो है ना वो रेसिपी शेयर करूँगी। तो अब सब्ज़ियाँ जो है ना इनकी कटिंग कर लेते हैं। 2 गिलास ये तकरीबन चावल हैं, वज़न में देखा जाए तो 3 पाव होंगे, क्योंकि गिलास जो है ना वो बड़े साइज़ के है। और 1 शिमला मिर्च और जो है ना गाजर। और इन सब्जियों के भी आजकल रेट इतने ज़्यादा हुए हुए हैं कि मैंने ये 2-2-3 मंगवाए हैं, 2 शिमला मिर्च और 2 जो है ना गाजर, तो ये भी 180 रुपये की आई हैं। मतलब जो चीज़ें सब्जियां शायद ये सैलाब की वजह से कुछ ज़्यादा महंगी हो गई हैं। तो सब्जियां मैंने कट कर ली हैं। कटिंग बोर्ड जो है ना वो चिकन के लिए मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ। वैसे जो प्रोफेशनल लोग हैं ना जो कुकिंग इस तरह करते हैं, वो उनको इजी लगता होगा कटिंग बोर्ड। हम लोगों को, घरेलू औरतें, सीधी तरह ही जो है ना वो कटिंग आराम से मेरे से तो होती है। तो यहाँ पे जो है ना चावलों में भी नमक डाल दिया है। तो मैं इसी तरह काम करने से पहले मैं एक तरतीब जो है ना अपने दिमाग में सेट कर लेती हूँ कि मैंने इस तरह चलना है। क्योंकि अगर आपने वीडियो बनानी है तो मतलब आपको एक प्रॉपर तरीके से काम करना पड़ेगा। तो अगर चाहें तो चावल आप बिल्कुल जैसे पुलाव बनाते हैं वैसे भी बना लें, मैंने बॉईल कर लिए हैं। तो अपनी अपनी मर्ज़ी है, वैसे भी बनाएंगे तो बड़े अच्छे चावल बनेंगे। तो अब जो है ना थोड़ा सा कुकिंग ऑयल मैंने उसमें जो चिकन था उसमें भी ऐड कर दिया था। थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे कढ़ाई में डाल दिया। नॉन स्टिक कढ़ाई मेरी बिल्कुल ख़राब हो गई है, और मुझे ना अब नॉन स्टिक बर्तन इतने अच्छे नहीं लगते। जो चीज़ ख़राब हो जाए क्या फ़ायदा उसका? कुछ महंगे ले लें, लेकिन जो है ना कुछ अच्छे बर्तन होने चाहिए जो ख़राब ना हो, कुछ टाइम तो आपके साथ रहें ना। तो यहाँ पे चिकन जो है ना सारा मैंने ऐड कर दिया, इसके ऊपर एक अच्छा सा कलर आ जाए। और फिर इसके बाद जो है ना चावल जो है ना एक दफ़ा बॉयल हो जाएंगे ना, तो फिर जो है वो काम आसान हो जाएगा। चावलों में मैंने नमक और सिरका डाल दिया। और ये है कि इजी रेसिपीज़ हैं। मेरा बस यही दिल करता है कि चलें कुछ आपके साथ कुकिंग के आइडियाज़ शेयर करूं कि आज क्या बनाया जाए, जो हर घर में जो है ना एक मसले वाली बात ही है, बहुत बड़ा मसला है। जैसे कई मसले दुनिया में हल नहीं ना होते, इसी तरह ये घर में क्या आज बनाना है ये भी हल नहीं होता। तो चलें, कुछ लोग मुझसे भी उनको थोड़ी बहुत तो जो है ना हेल्प मिलेगी। कोई ज़्यादा चिकन नहीं है, देखें थोड़ा सा चिकन है, मतलब एक ये जो है ना सीन है, तो उसके साथ इतना अच्छा खाना कि 5-6 लोग आराम से ये खाना खा सकते हैं। और अगर आपको 2-2 बोटियां भी मिलती हैं ना तो मेरा ख्याल है ठीक है। इससे ज़्यादा आप क्या, मतलब मज़ेदार आपको खाना मिलना चाहिए। बोटी जो है ना वो इतनी मैटर नहीं करती, खाना अच्छा होना चाहिए आज के दौर का। और कभी बिरयानी बनाएं वीक में, और कभी जो है ना वो आप चाइनीज़ कुछ बनाएं, फिर कुछ देसी भी, ज़ाहिरी बात है, साथ साथ बनता रहता है। और अब जो है ना चावल बना लेती हूँ। तो यही है कि खाना मज़ेदार होना चाहिए, बस जो भी बनाए ना मज़ेदार होना चाहिए, देखने में उसकी जो लुक है वो अच्छी होनी चाहिए। तो फिर सभी खुश, सब खुश तो अल्लाह खुश।
میرا تو یہی ماننا ہے کہ سب اگر خوش ہیں آپ سے تو اللہ خوش ہے، باقی انسان تو کبھی راضی کبھی نہیں راضی۔ اور جو باقی سوس بچی تھی نا میرے پاس آج یہ ختم ہو گئی ہے، تو میں نئی بھی لے آئی ہوں۔ میں نے کہا ظاہر ہے ضرورت تو پڑتی رہتی ہے، اور اس کو میں تھوڑا سا جو ہے نا پانی ڈال کے، تو جیسے ہم لوگوں کو گھروں میں عادت ہے نا کہ چیز ضائع تو جانی نہیں چاہیے، میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کچھ بھی ضائع نہیں جانا چاہیے۔ دیکھیں ابھی بھی میں کیسے برتن کو صاف ستھرا کر دی ہے، تو جو سوس بچی تھی میرینیشن والی وہ بھی میں نے اس میں ایڈ کر دی ہے سبزیوں میں۔ اور سبزیاں جو ہے نا وہ پھر ان کے سبزیوں والے چاول تو ویسے ہی اچھے لگتے ہیں، لیکن پیری پیری رائس بھی ٹرائی کیجیے گا، اگر کسی نے نہیں کی ہے تو ضرور ٹرائی کریں، اچھے ہیں، مزیدار بنتے ہیں۔ اور چائنیز جو جیسے فرائیڈ رائس ہیں ان سے تھوڑا ان کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس گھر میں ہو موجود کوئی کیوب چکن کیوب تو وہ بھی ایک ایڈ کر دیں، اور زیادہ مزیدار ہو جائیں گے نا۔ تو یہاں میں نے نمک ایڈ کر لیا کیونکہ چاولوں میں نے نمک ڈالا تھا، تو نمک کا ہمیشہ خیال رکھیں، یہ نہ ہو۔ اچھا یہ بات اگر میں کہہ رہی ہوں تو کچھ لوگ نئے بھی تو ہوتے ہیں نا جو کوکنگ سیکھ رہے ہوتے ہیں ابھی۔ ہم بھی کئی دفعہ کچھ چیزیں جو ہے نا وہ یوٹیوب سے دیکھتے ہیں، سب کچھ نہیں آتا ابھی تک، تو اس لیے یہ بھی نہیں میں کہہ سکتی کہ سب کو سب کچھ آتا ہے، کچھ لوگ سیکھتے بھی ہیں، اور سیکھنے میں کوئی برائی بھی نہیں ہے۔ میں تو خود ہمیشہ اعتراف کرتی ہوں اس چیز کا کہ میں اکثر چیزیں جو ہوں نا، ابھی جیسے میں ابھی کام کرنا شروع کی ہے، تو جیسے مجھے زردہ بنانا نہیں آتا تھا، مجھے مشکل لگتا تھا، مطلب وہ ایک آپ کے ذہن میں ہوتا ہے نا یہ چیز میں ٹھیک نہیں بنا سکتی، تو وہ میں نے اپنے ایک دماغ میں یہ بات بٹھائی تھی کہ میں یہ کام نہیں کر سکتی۔ گڑ والے چاول بڑے مجھے مشکل لگتے تھے، گڑ والے چاول، تو اب ماشاءاللہ جب آپ شروع کر دیتے ہیں تو مجھے یاد ہے ہمارے بچے چھوٹے تھے تو بچوں کی سب کی جب ہم اکٹھے رہتے تھے جوائنٹ فیملی میں، تو میری جو سب سے بڑی جیٹھانی ہے نا، مطلب یہ رشتہ بتاتے مجھے عجیب لگتا ہے کیونکہ ہم لوگوں نے کبھی سمجھا ہی نہیں، بالکل اللہ کا شکر ہے بہنوں کی طرح ہی ٹائم گزرا جب ساتھ رہتے تھے۔ تو وہ جو نا کبھی بھی کوئی فنکشن گھر میں ایسے ہو تو زردہ وہ بناتی تھی، تو باقی کام ہم لوگ مل کے کر لیتے تھے۔ تو یہاں پہ دیکھیں چاول میرے کتنے اچھے لگ رہے ہیں اور چکن کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ تو آپ سب کو میری ریسیپی کیسی لگی ہے، میری آپ کو یاد دہانی کیسی لگی ہے؟ سب سے زیادہ میں کبھی بھی اپنی ریسیپی کو نہیں کہتی، میں کہتی ہوں مطلب اگر کسی کو یاد آ جائے چلیں ہم بھی کل یہ بنائیں گے یا پرسوں یہ بنائیں گے، تو میرے لیے یہ ایک کامیابی کی بات ہے کہ کوئی مجھ سے تھوڑا بہت اسے یاد ہی آ جائے۔ میں کبھی یہ نہیں کہتی کہ میری کوئی ریسیپی اچھی ہے، بس ٹھیک ہے اللہ کا شکر ہے، اب کوکنگ کرتے اتنے سال ہو گئے ہیں تو کھانا تو پھر تھوڑا بہت اچھا بنا ہی لیتے ہیں۔ اور چاولوں کو تھوڑی دیر جو ہے نا میں نے ڈھک کے رکھا ہے، کیونکہ چاول جب بھی میں بناتی ہوں نا اگر زیادہ ان کو جیسے کچھ لوگ 80% جو ہے نا چاول بوائل کرتے ہیں، تو میں کہتی ہوں 95% تک کر لیں، تھوڑی بہت کسر رہ جائے تو اب چاولوں کو جو ہے نا وہ ڈش آؤٹ کرتی ہوں۔ اور آخر میں یہی کہوں گی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کیا کریں، چھوٹی چھوٹی آسانیاں سمجھ ہی نہیں ہمیں کئی دفعہ لگتی کہ ہم کسی کا چھوٹا سا مطلب اس کو کوئی اچھی بات ہی مشورہ ہی دے دیتے ہیں نا، تو یہ بھی ایک نیکی ہے۔ تو اس طرح کیا کریں، کبھی آپ سے کوئی مشورہ مانگے آپ اس کو اچھا مشورہ دیں، آپ کسی کی خوشی میں خوش ہو جائیں۔ اب تو لوگ قسم سے دیکھ کے مطلب چھوٹی چھوٹی باتوں کو دیکھ کے دل میں ان کے پتہ نہیں عجیب، تو اور منہ سے اور ان کے جو بیہیویئر سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اگلا بندہ آپ کی تھوڑی بہت جو کامیابی ہے اس میں بھی کتنا خوش ہے، وہ سب نظر آ جاتا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کسی کی خوشیوں میں خوش ہو جایا کریں، دعا کیا کریں ایک دوسرے کے لیے، اجر آپ کو ہی ملے گا۔ جو اگر آپ دعائیں کریں کسی کے لیے، آپ کسی کے لیے کچھ اچھا کر دیں، اچھا سوچ دیں، اچھا مشورہ دے دیں، تو آپ کو اس کا اجر ملے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور یہاں دیکھیں میں نے ڈش آؤٹ کیے ہیں چاول، کتنے اچھی لک آئی ہے، اور آپ ضرور ٹرائی ضرور کرنا، آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے مزیدار چاول بنتے ہیں اور کتنا مزیدار یہ چکن بنتا ہے۔ تو چلیں جی اب اجازت لیتی ہوں، کھانا کھانے کا بھی جو ہے نا اب جب چیز بناتے ہیں نا تو تب میں تھوڑی دیر بعد کھاتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ چلیں باقی لوگوں کو بھوک لگی ہوتی ہے۔ چلیں جی اب اجازت لیتی ہیں، اللہ حافظ۔